अस्सलाम वालेकुम। बिला अनवान का एक और अनवान लिए मोहम्मद अजहर हाजिर खिदमत। आज हम बात करेंगे नीम हकीम खतरा जान। मेरे भाई हैं तनवीर असगर साहब, उनका मुझे एक दिन फ़ोन आया कि अजहर भाई एक साइंटिस्ट हैं जिन्होंने शुगर की दवा ईजाद कर ली है, तो आप जो है उनसे मिल। मैं भूल गया। महीने बाद उन्होंने मेरी वाइफ से पूछा कि भाई गए थे, उन्होंने कहा नहीं। फिर मेरी वाइफ ने मुझे मजबूर किया कि आपको जाना चाहिए, जब शुगर का इलाज आ गया है। तो मेरे नज़दीक ही घर के वो रहते थे, किसी साइंसी अदारे से वो रिटायर साइंसदान थे। मैं जनाब एक दिन संडे वाले दिन उनके घर चला गया। बैल दी, अंदर से एक धोती कुर्ता पहने हुए साहब बाहर आए। मैंने अस्सलाम वालेकुम जी, मैंने वो डॉक्टर साहब ये फलाने उनसे मिलना है। उन्होंने कहा आ जाए मैं ही हूँ। मैं चला गया तो उन्होंने मुझे कुछ बड़ी एटमी राज बताए। तो वहाँ पे मुझे अंदाज़ा हुआ कि भाईजान जो हैं वो साइको केस हैं और काफ़ी दुनिया की जायदाद जो है वो निकी है। अब उनसे अगर बहस करता तो नुकसानदेह थी। फॉर एग्जांपल उन्होंने कहा जी कि एटम बम जो है वो मैंने बनाया। मैं कहा आपने बनाया होगा, क्योंकि मैं ऐसे अजीम लोगों के साथ बहस नहीं करता। फिर उन्होंने कहा कि जो इंसुलिन है ये सूअर के जिस्म से निकाली जाती है और इंसान के लगाई जाती है। बीइंग ए मुसलमान मेरे से बर्दाश्त नहीं हो रहा था, तो मैंने अपने अदारे से इस्तीफ़ा दिया या रिटायरमेंट ली और मैं इस प्रोजेक्ट पे काम करने लगा। अब मैं उनकी सारी स्टोरी सुनता रहा। जो बेचारा एक साइको केस था, नौजुबिल्ला जैसे कुछ लोग नबूवत का दावा कर देते हैं, बेवकूफ़ के बच्चे, अल्लाह ताला उन्हें बर्बाद करे। जब आखिरी नबी आ गए तो उसके बाद नबी कैसे आ सकता। वो साहब भी कुछ उसी पीस ऑफ माइंड के आदमी थे। उन्होंने कहा जी उसके बाद मैंने रिसर्च की कि मुसलमान को जो है ना अपने जिस्म में सूअर की इंसुलिन नहीं लगानी चाहिए। मैं कहा फिर आपने क्या किया? फिर मैंने ये एक दवाई बनाई है, और ये मैंने मरकरी से मॉडिफिकेशन के बाद दवाई बनाई, और ये दुनिया में पहला मुकम्मल इलाज है डायबिटीज़ का। मेरे घर में 50-60 साल से शुगर है, मेरे वालिदैन को थी, अब मुझे भी 23 साल से 22 साल से। अब मैं इस तरह की दिलचस्प स्टोरियां जो हैं वो रोज़ाना की बुनियाद पर सुनता हूँ। मैंने सुनी, मैं इंजॉय कर रहा था, क्योंकि मैं लिखना होता है, आर्टिकल्स में लिखता हूँ, तो मैं करेक्टर अच्छा सा स्टडी करता हूँ। तो उन्होंने कहा जी कि आप जो है ना ये रोज़ाना इतनी मेडिसिन पानी में डाल के पियेंगे, फिर एक दिन आपकी टांग पे ज़ख्म होगा, तो आपने डरना नहीं है, वो गैंग्रीन नहीं होगी, बल्कि जो आपकी जिस्म की शुगर है उस ज़ख्म के रास्ते बाहर निकल जाएगी, और फिर आप उसकी पट्टी बैंडेज कीजिएगा, तो कुछ ही दिनों बाद आप चेक कीजिएगा और आपको शुगर नहीं होगी। अच्छा है ना। अब जो है 1500 रुपये आप दे दें और ये दवाई ले जाए। मैंने वो 1500 रुपये दिए, हराम किए, और उनको दवाई दी। उसके बाद उन्होंने कहा जी कि बस अब आपका तो इलाज हो गया है। मैं कहा हजूर अगर आपने इतनी बड़ी दवाई ईजाद कर ली है, आप इसको पेटेंट करें और उसके बाद इसको सेल करना शुरू कर दें। उन्होंने कहा नहीं, मैं पेटेंट कराऊंगा, फिर इसका फायदा गोरे को होगा, तो मैं इसको इस तरह बेचना चाहता। मैं बाहर निकला, वो गेट अभी लगा रहे थे, मैंने वो जो शीशी उन्होंने दी थी कि घर वाले मुझे ज़बरदस्ती पिला ना दें, मैंने उस सामने वालों की छत पे उसके सामने ही घुमा के फेंकी, गाड़ी में बैठा और आ गया। क्योंकि इस तरह के साइको केसेस जो हैं उनसे मैं अक्सर शुगर के ही सिलसिले में मेरी बहन ने मुझे बताया कि गट्टी फैसलाबाद एक हकीम है, बाबा जी हैं, जो दम करके देते हैं पानी पे, और आप जो है ना वो पानी पिए 3 महीने और आपका शुगर ठीक हो जाती है। अब वो एक महीने के एक 8 दिन के लिए वो देते थे अर्क,
جس میں عرق گلاب تھا، عرق مکو تھا اور ایک آدھار کوئی اور تھا۔ جب ان تینوں کو مکس کر لیتے تھے تو جس طرح حقے کا پانی ہوتا ہے، اگر آپ نے کبھی تجربہ کیا، اس طرح کی سمیل آپ کے منہ سے سارا دن آتی رہتی، اور وہ آپ نے ایک گلاس صبح پینا، ایک شام کو پینا، اس طرح کی کچھ کی ترتیب تھی۔ میں گیا جی، بابا جی نے 500 روپے لیے، پانی کے وہ 3 ڈبے بھی ان کا کرندہ بار لے کے بیٹھا ہوا تھا 2 لیٹر کے، وہ 6 لیٹر ہم نے پانی لیا جو آپ نے 8 دن میں ختم کرنا ہے اور اگلے اتوار کو پھر جانا۔ اب اس خوش نصیبی میں شامل ہونے والے اور لوگ بھی تھے۔ میاں طاہر صاحب جو ہیں وہ میرے بڑے بھائی ہیں، انہوں نے کہا یار تو چل رہا، میں نے بھی لے جا، میں ان کو بھی لے گیا۔ ہماری جو چچی ہیں خالہ سلمہ، وہ تھوڑی سی ناراض ہوئی کہ یار کہ یہ منڈے چلے تو مینوں لے کے نہیں جاتے، تو میں کہا خالہ ہم ٹھیک ہو جائیں تو آپ کو گھر پہ لا دیں گے، دوائی فکر نہ کریں۔ اب کیا ہوتا ہے جناب، ہم چلے گئے، جا کے میں نے، ان کی شرط یہ تھی کہ آپ نے شوگر چیک نہیں کرنی اور شوگر کی دوائی بھی نہیں کھانی۔ اب میں نے 2 ہفتے ہو گئے، یعنی 3 ہفتے یا 2 ہفتے، اب شوگر چیک بھی نہیں کر رہے، اور وہ عرق مکو، عرق گلاب جو ہے، جو تیسرا بیک تھا، ان کو ملا کے پی رہے ہیں، گندی سمیل، سانس لے رہے ہیں، پاس نہیں بیٹھ سکتا، بڑی تکلیف میں۔ اور اب ہو یہ رہا ہے کہ اچھا، وہ کہہ رہے ہیں جی آپ نے نا اپنے ناخن دیکھنے، جو یہ ایسے ہو جائے گا تو ایسے ہو جائے گا۔ انہوں نے کو ناخنوں میں انسولین چیک کرنے کا میٹر لگا ہوا تھا، شوگر نہیں چیک کرنی ورنہ سارا دم ختم ہو جائے گا۔ کافی 3-4 ہفتے پینے کے بعد اب فیصل آباد آنا جانا، ابھی گاڑی لے کے پھر ان کے پاس جانا، پورا دن ضائع ہو جاتا تھا، پھر واپس آ جانا، تھک بھی جانا، لیکن لگے رہتے تھے۔ اب ایک دن نہ میری حالت یہ کہ میں واش روم جاتے جاتے میرے راستے میں یورین پاس ہو جائے۔ اچھا یہ کیا ہوگا؟ میں نے آلہ اٹھایا اور میں نے باتھ روم کے اندر بیٹھ کے چیک کی تو 595 میرا ڈائبٹیز لیول تھا۔ میں غلطی خیر ہو جائے، یہ تو مر گیا، یہ تو کڈنی فیلئر ہو جائے گا، دانت چلے جائیں گے، آنکھیں چلے جائیں گی، اور بابے نے تو مڑ کے ٹھیک نہیں ملنا نہیں۔ تو میں جناب، وہ میرے میں انٹرسٹڈ اس لیے تھا کہ میں میڈیا پرسن تھا، پاکستان ٹیلی ویژن سے بندہ آتا ہے جی میرے پاس، لوگوں کو بھی بتاتے تھے، بڑی بڑی دوروں لوگ آتے ہیں، اسلام آباد سے ظرفی صاحب آتے۔ اب جناب کیا ہوتا ہے کہ میں نے اسی وقت میں نکلا، 3-4 گھنٹے میں واک کرتا رہا، دوڑتا رہا، بلکہ رات 2 بجے تک۔ میں نے انسولین لگائی کیونکہ زیادہ مقدار میں لگا نہیں سکتے تھے، بے ہوش ہونے کا چانس تھا۔ پھر میری کوئی 250 یا 40 پہ شوگر آئی، میں تھوڑا کمفرٹ زون میں آیا اور میں نے صبح تک اس کو کنٹرول کر لیا۔ گھر والے بڑا بولے کہ آپ نے انسولین بھی لگا لی اور سارا کر لیا۔ بعد میں مجھے کسی نے بتایا کہ جب میں نہیں گیا دوبارہ سے تو انہوں نے یہ بھی بڑا پروپوگیٹ کیا، دیکھیں جو ٹی وی والے بھائی ٹھیک ہو گئے تو شکریہ ادا کرنے بھی نہیں آئے۔ اب میں ذرا میٹر آدمی، میں شکریہ ادا کرنا چلا جاتا تو میں نے ادا ہی کر آنا تھا، جیسے نہیں ہوتا وہ صدقہ دے آنا، فلانا کر دینا، تو میں نے بابا جی کے صدقے والی چلے جانا تھا، کیونکہ میں عادت سے مجبور ہوں۔ تو لیکن میرا خاموش رہنا بھی آج آپ لوگوں سے شیئر کر۔ اس طرح ہمارے بہت سارے دوست ہیں جو ہمارے لیے کریلے پیس کر اور جامن کے گٹکے پیس کر لے آتے ہیں، یہ کھائیں جی، شوگر کا علاج ہے۔ لیکن جو سب سے انٹرسٹنگ کام تھا وہ تھے اپنا معظم بھائی کے والد صاحب۔ انہوں نے نا امریکہ سے کوئی آئے تو انہوں نے کوئی مجھے ایک ڈبہ دیا بنا کے، جس میں بادام تھے، گڑمار بوٹی تھی، اور کوئی اتنی کی کڑوی چیز تھی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کہ اس میں جو مرضی ڈال لو، اور کنین شنین بھی کم کوڑی ہوتی ہے، وہ زیادہ ہی کوڑی تھی۔ تو میں ایک دن گیا، میں کہا انکل جی میرے کو کوئی گستاخی ہوئی، ہسنا شروع ہو گیا، کہتا جی بیٹے کیوں ہے؟ میں کہا تہاڈے خیال دے وچ معظم نو میں خراب کیتا؟ کہندے نہیں۔ گل کی ہوئی یار؟ رات سے میرے سے بڑی دوستی تھی۔ میں کہا جی کھان نو دوائی دیتی ہے، میری تو مت مار دیتی ہے۔ کہتے اچھا مینوں لیا دے، میری شوگر کنٹرول ہے۔ میں کہا جی انی کوڑی شے کوئی بھی کھاؤ گے تو شوگر کنٹرول ہونی؟ پھر ان بیچاروں کا کڈنی کا مسئلہ ہوا، فیلئر ہوا، اور ان بیچاروں کا انتقال ہو گیا رمضان میں۔ بہت بیبے بندے تھے، لیکن اس طرح کے فارمولے ہم بہت عرصے سے آزما رہے ہیں۔ ہمیں کچھ لوگوں نے بتایا کہ انڈیا میں برگد کے درخت ہیں، اس کے گلاس بنتے ہیں،
अब्बा जी मेरे ने वो भी इंडिया से मंगा के अम्मी को दिया, अम्मी इसमें पानी भिगो के पीती थी। फिर हमने देखा कि जब भी अम्मी को हमने हकीम की दवाई दी तो 15-20 दिन अम्मी को अस्पताल में एडमिट रहना पड़ता था, फिर शुगर कंट्रोल होती थी, फिर हम बाजियाब होकर आते थे। तो मशवरा ये है आप लोगों का कि शुगर का सबसे अच्छा इलाज जो है वाक और डाइट है। आप खाना अपना मुख्तात होकर खाएं, ज़्यादा चलें, ये सबसे अच्छी दवाई है। उसके बाद इंसुलिन और जो दवाई आपका डॉक्टर आपको बताए वो इस्तेमाल करें। बाकी कहानियाँ हर बंदे के पास हैं, जैसे वो शुफ वाले पीर हैं, उनसे करोड़ों बंदे ठीक हो चुके हैं, लेकिन हैरान कुन तौर पे कोरोना में वो नज़र नहीं आए, क्योंकि कोरोना का उनके पास इलाज नहीं था। बाकी सब बीमारियों का इलाज है। और जितने भी पाकिस्तान में नीम हकीम हैं, पता नहीं क्यों इनके पास उन ही बीमारियों का इलाज क्यों है जिनकी तरफ लोग ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। कभी आपने अगर कहीं देखा हो कि सर दर्द का इलाज हकीम फलाना दवाखाना अवेलेबल है या बुखार का इलाज, तो मुझे भी बताइएगा। या कभी इन्होंने कैंसर का इलाज का दावा किया हो। इनके पास सारे वही इलाज हैं जी, बवासीर का, मर्दाना कमज़ोरी, बच्चों का ना होना, इस तरह की सारी बकवासियात। तो क्या हिकमत यहीं पे खड़ी हो गई? अगर हिकमत होम्योपैथी एक तरीका इलाज है तो फिर सारी चीज़ों का होना चाहिए। हिकमत में जराहत भी होती है तो होम्योपैथी में जराहत क्यों नहीं होती? ये मेरे कुछ सवाल आते हैं, ज़रूरी नहीं है कि ये ठीक हो, लेकिन मेरे जहन में आते हैं। जब सवाल आता है तो फिर मैं उसको उठा देता हूँ। ध्यान कीजिए नीम हकीमों से, और उनसे ख़ास तौर पर बचिए जिन्हें पूछते हैं कि आप होम्योपैथिक डॉक्टर हैं, वो कहते नहीं, मैं वैसे शौक से पढ़ता हूँ। और दूसरी बात, एक पहले मैट्रिक में टॉप करना, फिर एफएससी में टॉप करना, फिर मेडिकल का टेस्ट क्लियर करना, फिर 5 साल डॉक्टरी पढ़ना, पढ़ने के बाद डॉक्टर बनना, और एक मैट्रिक बड़ी मुश्किल से पास करके नकल नुकल के साथ, हाँ साइंस में पास करना ज़रूरी है, क्योंकि मैं भी पढ़ के डॉक्टर बन सकता था, लेकिन मेरी मैट्रिक आर्ट्स के साथ थी। और आप एक मैट्रिक पास होम्योपैथी डॉक्टर बन जाते हैं और उसके बाद आपके दावे सुनने वाले होते हैं। मुझे किसी ने बताया था कि एक बंदे का ट्रांसप्लांट हुआ किडनी का, तो जो उसका बाहर वाला गुर्दा तीसरा लगा था वो भी नकारा हो गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने मेडिकल साइंस में होम्योपैथी का काम किया और अब उस बंदे के तीनों गुर्दे काम करते हैं। डॉक्टर हैरान हैं कि जिस बंदे के गुर्दे फेलियर हो गया था उसके तीनों गुर्दे कैसे काम करते हैं। ये वाली हरकत सिर्फ होम्योपैथी कर सकती है कि पहले उस बंदे के 2 फेल हो गए तो उस वक्त उसने इलाज नहीं कराया, जब तीसरा फेल हुआ तो उसने इलाज कराया। ये वाली जो कहानियाँ हैं, ये वही कहानियाँ हैं जो बाबों के बारे में मुख्तलिफ किताबों में लिखी गई, हालांकि बाबों को उनसे तल्लुक़ कोई नहीं था। देखते रहिए, सुनते रहिए और सब्सक्राइब कीजिए। अस्सलाम वालेकुम।